राह को बतलाते हुए, रेट बनाते हुए या तोलते हुए या नापते हुए, मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अगर यानी ये बाई साइड वाला, क्योंकि जुबान से अगर झूठ निकल रहा है, जुबान से अगर धोखा निकल रहा है, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फरमाया कि मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है। और हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं, जिसने किसी दूसरे मुसलमान को धोखा दिया वो भी मेरी उम्मत में से है। वला तुक्सरुल मीज़ान, और मीज़ान के अंदर कमी बेशी ना करो, ये रब का हुक्म है। तो मेरे अजीज मेरे दोस्तों, अर्ज कर रहा था, बच्चे का इम्तहान तो साल के बाद आएगा, बच्चे का इम्तहान तो चंद महीनों के बाद आएगा। मेरा और आपका इम्तहान तो हर वक्त हो रहा है। एक आदमी दफ्तर के अंदर बैठा हुआ है, वो कलम चला रहा है या कोई और काम कर रहा है, उसकी कलम चलाने से अगर दाईं साइड वाला हरकत के अंदर आ जाता है तो ये कामयाबी की तरफ जा रहा है। अगर बाईं साइड वाला जो है वो हरकत के अंदर आ जाता है तो ये नाकामी की तरफ जा रहा है। हर वक्त इम्तहान हो रहा है। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, एक ये बात हमारी समझ के अंदर आ जाए, हमारी समझ में ये आ जाए कि हर वक्त हमारे साथ अल्लाह ने फरिश्ते, हालांकि पहली बात तो ये है कि अल्लाह ने हम सबको हर वक्त देख रहे हैं। अल्लाह हम सबको हर वक्त देख रहे हैं। दादा हसन से ना तो मौलाना, उसे ना नींद आती है ना ऊँघ आती है, ना वो खाते हैं, ना अल्लाह जल्ल शान की ज़ात खाती है, ना पीते हैं, ना उनके और बीवी बच्चे हैं, ना कोई उनकी और मसरूफियात है। हर वक्त, हर लम्हा, हर घड़ी वो अपनी मखलूक की तरफ, अपने बंदों की तरफ देख रहे हैं। तो अगर यही बात एक समझ में आ जाए तो मेरे अजीजों मेरे दोस्तों को कम तोलेगा, कोई कम नापेगा, कोई शराब पिएगा, कोई ज़िना करेगा, कोई डाका डालेगा, कोई ऐसा काम करेगा, एक बार ये समझ आ जाए कि मेरा पालने वाला, मेरा परवरदिगार हर वक्त मुझे प्यार इसलिए करता है। इतना सा बच्चा देख रहा हो डाका डालता है, इतना सा बच्चा देख रहा हो चोर चोरी करता है, ज़ानी ज़िना करता है, कोई शराबी शराब पीता है, तो इतना बच्चा देख रहा हो तो कोई ऐसा काम नहीं करता। तो जो जिसका बादशाहों का बादशाह, मेरा और आपका पालने वाला हर वक्त देख रहा हो, वो क्या ऐसे ऐसे करते। तो मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अर्ज ये कर रहा था कि मेरा और आपका इम्तहान तो हर वक्त हो रहा है, हर वक्त हो रहा है। हमारे देखने का इम्तहान, अगर मेरे देखने से ये दाईं साइड वाला हरकत में आता है तो मेरे कामयाबी के नंबर लगेगा। अगर मेरे देखने से ये बाईं साइड वाला हरकत के अंदर आता है तो मैं नाकामी की तरफ जा रहा हूं, मैं नाकामी की तरफ जा रहा हूं। तो मेरे अजीज मेरे दोस्तों, ये दुनिया के अंदर मैं और आप बतौर इम्तिहान आए। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया के अंदर सजा के तौर पर फरमाया था, फला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन, इस दरख्त के करीब न जाना। अगर शैतान ने वसवसा दिया वो दरख्त के करीब चले तो फरमाया अब तो जन्नत से दुनिया के अंदर। तो यहाँ पर रहकर इम्तिहान के दिनों के अंदर मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, कोई अगर खेले, कोई कूदे, पढ़ाई की तरफ ध्यान न दे, उसे कोई समझदार नहीं कहता, उसे कोई अक्लमंद नहीं कहता। यार तेरे इम्तिहान के दिन है और तू खेल रहा है। और जो इम्तिहान के दिनों में खाने पीने की भी उसको नहीं है, तो परवाह नहीं है, वो पढ़ाई की तरफ लगा हुआ है, उसको समझदार है, उसको समझदार है। ये बच्चा बड़ा है, बड़ा समझदार है, सोता नहीं है ज्यादा, खाने पीने की तरफ इसकी तवज्जो नहीं, हर वक्त पढ़ाई की तरफ ध्यान है, क्योंकि इसके इम्तिहान है। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, मैं अर्ज कर रहा था हज़रात की खिदमत में, मेरा और इम्तिहान, मेरा और आपका इम्तिहान तो हर वक्त हो रहा है, हर वक्त हो रहा है। दुकान पे बैठा हुआ उसकी दुकान पे बैठे हुए इम्तिहान हो रहा है, दफ्तर में बैठा हुआ दफ्तर के अंदर उसका इम्तिहान हो रहा है, लेन देन करते वक्त, मिलते जुलते वक्त, उठते बैठते वक्त इम्तिहान हो रहा है। अगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के नूरानी तरीकों के मुताबिक अगर वो उठ बैठ रहा है तो ये कामयाबी की तरफ जा रहा है, कामयाबी की तरफ जा रहा है। और अगर इसके अपोजिट चल रहा है तो मेरे अजीज दोस्तों, ये नाकामी की तरफ जा रहा है, ये नाकामी की तरफ जा रहा है।
تو سب سے پہلے میں نے آپ کی حضرات کی خدمت میں پہلے بھی کئی دفعہ عرض کیا، یہاں کی جتنا مجمع بیٹھا ہے یہ سارے راولپنڈی کے ہی رہنے والے تھے، لاہور سے آیا، کراچی سے آیا، فیصل آباد سے آیا، سرگودا سے آیا، وہ کہاں سے آیا، یہ کیسے آئے؟ یہاں میں جاب کر رہا ہوں، کسی نوجوان سے پوچھو یا میں پڑھنے کے لیے آیا، وہ کورس کرنے کے لیے آیا، آپ کیسے آئے؟ میں یہاں مزدوری کرتا ہوں۔ رہنے والے کہاں گئے؟ اور انسان اپنی عبادت کے لیے ہم دنیا کے اندر کیوں آئے؟ کیوں اللہ نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا اس لیے کیا ہے کہ بندہ میری کہانی کرتا ہے۔ بندہ کس سے بنتا ہے؟ بندہ بندگی سے بنتا ہے۔ بندہ کس سے بنتا ہے؟ بندگی سے بنتا ہے۔ کئی دفعہ عرض کیا ہے نا کہ ایک بچہ غلط کام کر رہا ہے، انسان کا بچہ، دو ہی ٹانگیں، دو ہی ہاتھ ہے، دو ہی آنکھیں، دو ہی کان ہے، انسان کا بچہ ہے، اس کو دوسرا کہہ رہا ہوتا ہے وہ بندہ بنتا ہے۔ کیا مطلب؟ وہ بندہ نہیں ہے، گدھا بن گیا؟ نہیں، وہ بندہ ہے، کام جو ہے نا بندوں والے نہیں کر رہا، بلکہ کسی کو تو کہا جاتا ہے وہ بندے دا پتر بن کہا جاتا ہے۔ کیوں؟ وہ بندے کا پتر نہیں، بندے کا پتر۔ اگر اعمال اس کے، کام اس کے جو ہے نا، ہاتھ پاؤں اس کے جو حرکتیں ہیں وہ انسانوں والی نہیں ہے، اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ بندہ بن۔ تو بندہ بندگی سے بنتا ہے۔ فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں ہوتی ہے محنت زیادہ۔ میرے عزیزوں میرے دوستوں، عرض کر رہا تھا جو آج خصوصی طور پر میں یہ بات کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس آیت کا سہارا لیا ہے، یعنی سورہ حجرات ہے، 26 پارہ ہے، آیت نمبر 11 کا آدھا حصہ، کیونکہ کافی لمبی آیت ہے، اس کے اندر مختلف موضوع ہے۔ تو گزارش یہ کر رہا تھا کہ اللہ نے قرآن کے اندر، اب قرآن کے اندر حکم ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو۔ نماز کیا ہو گئی؟ فرض ہو گئی۔ کُتِبَ عَلَیکُمُ الصِّیَامُ، تمہارے اوپر روزہ لکھ دیا، روزہ کیا ہو گیا؟ فرض ہو گیا۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ قرآن کے الفاظ ہیں۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، زکات ادا کرو، زکات فرض ہو گئی۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَیْتِ، صاحب استطاعت کے اوپر، یعنی حج فرض ہے، حج قرآن کے الفاظ ہیں، جو صاحب استطاعت ان پر حج فرض ہے۔ تو میرے عزیزوں میرے دوستوں، یعنی یہ قرآن کے الفاظ ہیں۔ اب یہ بھی قرآن کے الفاظ ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو۔ اللہ جب ایمان والوں کو مخاطب ہوتے ہیں تو فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا۔ جب مسلمان اور نان مسلم، مسلم ہے تو نان مسلم، جب ساروں کو مخاطب ہوتے ہیں تو یہ رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الناس، اے لوگوں، اے لوگوں۔ تو یہاں ایمان والوں کو مخاطب رب کا، لا یسخر قوم من قوم، کوئی قوم کسی دوسری قوم کا تمسخر نہ ہو رہا ہے، مذاق۔ تو مذاق کرنے سے کیا کیا؟ منع کیا گیا۔ کس نے منع کیا؟ اللہ نے منع کیا۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، فرمایا کہ وہ شخص تباہ و برباد ہو گیا جو دوسرے مسلمان کو بے وقوف بناتا، بے وقوف بناتا۔ میرے عزیزوں میرے دوستوں، یعنی تباہی کے جہانے پر پہنچ گیا وہ شخص جو دوسرے کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا، دوسروں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا۔ تو میرے عزیزوں میرے دوستوں، جو خصوصیت سے عرض کرنا چاہتا تھا آپ حضرات کی خدمت میں کہ آج 30 تاریخ ہے، کل کیا ہے؟ 31، اور پرسوں 1 اپریل ہے۔ 1 اپریل کو کیا ہوتا ہے؟ اپریل پھول کہتے ہیں۔ کون کہتا ہے؟ مسلمان نہیں کہتے ہیں، مسلمان نہیں کہتے ہیں۔ یہ کون کہتا ہے؟ یہ عیسائی کہتے ہیں، خصوصاً عیسائی، اور نان مسلم جو ہے وہ کہتے ہیں۔ پھول کس کو کہتے ہیں؟ پھول بے وقوف کو کہتے ہیں، بے وقوف، یعنی بے وقوف بنانا دوسرے کو۔ تو میرے عزیزوں میرے دوستوں، اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی تھی؟ ابتدا کہاں سے؟ ایک عیسائی بادشاہ تھا، اس نے مسلمانوں کو اکٹھا کیا، مسلمانوں کو اکٹھا کیا تھا، اور ان کو مسلمانوں کو یہ دھوکہ دیا تھا کہ تمہارے لیے ایک نیا علاقہ، نیا ملک، نیا شہر آباد کر رہے ہیں، اس لیے آپ اس بحری جہاز کے اندر
سوار ہو جائیں، یہ جہاز آپ کو ایک ایسی جگہ پر لے جائے گا جہاں پہ تم اپنا یعنی شہر، اپنا ملک، اپنا دین اسلام کو قائم کر سکو گے۔ اس کے اوپر بیٹھ جاؤ۔ سارے مسلمان اس کے دھوکے میں آ کر اس جہاز کے اوپر بیٹھ گئے۔ اس جہاز کے نیچے سے سوراخ کر دیا گیا تھا۔ جب وہ جہاز یعنی دریا کے عین درمیان میں پہنچا تو وہ سوراخ کھول دیا گیا اور وہ جہاز ڈوب گیا۔ مسلمان سارے وہاں پہ یعنی شہید ہو گئے تھے۔ تو ان عیسائیوں نے تمسخر اڑایا تھا یہ یکم اپریل کا ہے۔ اس دن سے لے کر آج تک یہ دوسری نام مسلم قومیں جو ہیں یہ تمسخر اڑاتی ہیں مسلمانوں کا۔ تو میرے عزیزوں میرے دوستوں، دیکھا دیکھی آج مسلمان کو بھی پتہ نہیں ہے، مسلمان کو بھی پتہ نہیں ہے، وہ دوسرے مسلمانوں کو پریشان کر رہا ہے۔ غالباً اسی موضوع پر اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اللہ نے توفیق دی تو عرض کیا آپ حضرات کے سامنے۔ میرے ساتھ بذات خود جو ہے ایک ایسا معاملہ ہوا، ایک بزرگ آئے، میرے والد صاحب کی عمر کے تھے، میرے والد صاحب کے دوست بھی تھے، تو مجھے ملے تو کہنے لگا یار تو آرام سے ادھر پھر رہا، ادھر تیرے چچے جو ہیں دونوں چچا جو ہے آپس میں لڑ کے خون ہو گئے، لوگ روحان ہو گئے، یہ وہ سارے پریشان ہو گیا، بھاگا گیا چچا کے گھر گیا، آگے دیکھا کہ چچا پراٹھے لے آئے، میری 8 قدموں کی 8 سن کر آنکھ کھل گئی چچا جی کی۔ انہوں نے کہا کیوں بیٹا کیا ہوا؟ اس نے کہا چچا کچھ کہتے نہیں آپ کا چہرہ پریشان ہے، کیا ہوا کیا؟ میں نے کہا کوئی نہیں چچا، فلاں چچا نے جو ہے نا وہ کہا کہ ویسے وہ کہنے لگا بیٹا جاؤ اپنے کام پہ، آج جو ہے اپریل فول منا رہے۔ تو مسلمان بھی آج جو ہے وہ ایسا ہی بغیر سوچے سمجھے، بغیر کسی وجہ سے یعنی نکالی کر رہا ہے غیر مسلموں۔ تو مسلمان کسی دوسرے مسلمان کا مذاق نہیں اڑاتا، مسلمان دوسرے مسلمان کو پریشان نہیں کرتا، مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو یعنی نیچا نہیں کرتا، بلکہ مومن تو وہ ہے جو مسلمان کو خوش دیکھ کر خوش ہوتا ہے، پریشان دیکھ کر پریشان ہوتا ہے۔ میرے عزیزوں میرے دوستوں، یعنی یہ ساری چیزیں آج مدر ڈے ہے، آج فادر ڈے ہے، آج فلانا پیرنٹس ڈے ہے، آج یہ ہے، یہ سب غیر مسلموں کی یعنی ہے۔ مسلمان کا ہر ڈے پیرنٹ ڈے ہے، مسلمان کا ہر ڈے مدر ڈے ہے۔ ہر روز تو والد کے چہرے کو دیکھ اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام نے کیا فرماتے ہیں، جو خندہ پریشانی کے ساتھ اپنے والد کو دیکھے گا اللہ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک دفعہ سے کوئی زیادہ اپنے والد کو دیکھے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا جو ایک دفعہ دیکھے گا ایک حج کا ثواب، جو 70 دفعہ دیکھے گا اللہ اسے 70 حجوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اپنا مسلم کو نہیں کہ سال کے بعد اپنے والدین کو ملنے کے لیے جانا ہے، اپنے والدین کو پھول جا کے پیش کرنا ہے، یا اپنے والدین کو جا کر پوچھنا ہے ابا جی آپ کا کیا حال ہے، اماں جی آپ کا کیا حال ہے۔ نہیں میرے عزیزوں میرے دوستوں، اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تمہارا کوئی کام ہے، تمہیں کوئی پریشانی ہے، والدین کے پاس چلے جاؤ، ماں سے جا کے دعا کرو، باپ سے جا کر دعا کرواؤ، تمہارا کام ہو جائے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے ماں باپ دنیا میں نہ ہو وہ کیا کرے، وہ کس کے پاس جائے؟ فرمایا قبرستان کے اندر چلے جاؤ، ماں کی پہنی کے اندر کھڑے ہو جاؤ، پاؤں کی طرف کھڑے ہو جاؤ، باپ کے قبر کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو جاؤ اور وہاں جا کر دعا مانگو، اللہ سے دعا مانگو، اے اللہ میری ماں کے صدقے، اے اللہ میرے باپ کے صدقے میرا یہ کام کر دے، باپ اور باپ کے صدقے سے دعا مانگو، اللہ تمہارے وہ کام کر دیں گے۔ میرے عزیزوں میرے دوستوں، یہ غیر مسلموں کا طریقہ ہے اپنے والدین کو اولڈ ہوموں کے اندر جا کر پھینک دینا۔ آج تو پاکستان کے اندر بھی جو دیکھنا چاہتا ہے دیکھ لے، جس کو پتہ نہیں وہ خبر سن بھی لے۔ پاکستان کے اندر کا راولپنڈی کے اندر بھی کتنے اولڈ ہوم کھل چکے ہیں۔ مسلمان بھی آج اپنے والدین کو کہاں چھوڑ رہے ہیں؟ اولڈ ہوموں کے اندر چھوڑ رہے ہیں۔ بھول جاتے ہیں کیا بھول جاتے ہیں؟
वो ये भूल जाती हैं कि आज तो मेरा वालिद बूढ़ा हुआ है, आज तो मेरी माँ बूढ़ी हुई है, कल मैंने भी बूढ़ा होना है। ये भूल जाते हैं। आज मैं अपने वालिद को ओल्ड होम के अंदर छोड़ के आ रहा, कल मेरे बच्चे भी क्या करेंगे? जो बीजेंगे वो ही काटेंगे। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, कर भला हो भला, अंत भले का भला। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दुनिया में आए किसके लिए? बिल्डिंगें बनाने के लिए नहीं, कारखाने लगाने के लिए नहीं। रब्बे कायनात के प्यारे महबूब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर आए, कितनी बिल्डिंगें बनाई, कितने महलात बनाए, कितने सारा निज़ाम बनाया। दुनिया के अंदर आए, दुनिया के अंदर आकर मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, एक ही सजा हर वक्त बुलंद है। सुबह का टाइम है, दोपहर का टाइम है, शाम का टाइम है, रात का वक्त है। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। ए अल्लाह, हमने जुल्म किया रब्बाना। ए हमारे पालने वाले, ये हमारे परवरदिगार। रब किसको कहते हैं? पालने वाले को, पैदा करने वाले को, परवरिश करने वाले को परवरदिगार को रब कहते हैं। ऐ मेरे पालने वाले, रब्बाना ज़लमना, जुल्म किया है हमने। किस पर? अनफुसना, अपनी जानों पर जुल्म किया है। व इन लम तग़फिर लना, अगर तू हमें माफ नहीं करेगा, व तरहमना, और तुम हम पर रहम नहीं करेगा, लनकुनन्ना मिनल खासिरीन, हम दायमी तौर पर नुकसान उठाने वाले हो जाएंगे। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दुनिया के अंदर आए तो रब के सामने रोते रहे। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम इतना रोए कि यहाँ पे नालियाँ बन गई, नालियाँ बन गई। आज मुसलमान रो रहा है तो मेरे बेटे की ड्यूटी नहीं, नौकरी हुई नहीं, मेरे बेटे की शादी नहीं हो रही, मेरी बेटी की शादी नहीं हो रही, इस बात पर रो रहा है। मेरा कारोबार ठीक नहीं चल रहा, इस बात पे रो रहा है। अल्लाह के खौफ से रोने वाला कोई नहीं। आज अगर एक आंसू भी निकला, अल्लाह के खौफ से एक आंसू भी अगर निकला, जहन्नम की आग को बुझाने के लिए काफी। कल क़यामत वाले दिन यही इंसान रोएगा, इतना रोएगा, इतना रोएगा, फरमाया कि आंसू खत्म हो जाएंगे, खून के आंसू रोना शुरू करेगा, खून खत्म हो जाएगा, पीप के आंसू रोएगा, पीप के आंसू खत्म हो जाएंगे, मगर बनेगा कुछ नहीं। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आज हमने अपने आप को पहचानना है। सरगोदा से आने वाला, कराची से आने वाला, लाहौर से आने वाला, पिंडी इस्लामाबाद के अंदर वक्त गुजार रहा है तो क्यों गुजार रहा है, किस तरीके से गुजार रहा है? मैं यहाँ क्यों आया हूँ? मैं तो यहाँ नौकरी करने आया हूँ, मैं तो यहाँ पढ़ने के लिए आया हूँ, मैं तो यहाँ पे कारोबार करने के लिए आया हूँ। वो इस चीज़ को सामने रख के अपना वक्त गुजारता है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, मैं और आप दुनिया के अंदर क्यों आए हैं? हमारा दुनिया में आने का मकसद क्या है? हमारा मकाम कौन सा है? हमारा ठिकाना कौन सा है? आदम अलैहिस्सलाम कहाँ से आए, वापस कहाँ चलेंगे, उनकी औलाद कहाँ जाएगी? अल्लाह हमें समझा, अल्लाह हमें समझा दे। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, हाथ बांध के अर्ज कर रहा हूँ, खुद भी परसों ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे किसी मुसलमान की दिल आजारी हो, कोई दूसरा मुसलमान परेशान हो। अपने बच्चों को भी यानी इस बात से रोकना है, समझाना है कि ये मुसलमानों के काम नहीं है, मुसलमानों के काम नहीं। मेरे उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं, फरमाया कि एक आदमी मदीना के अंदर रहकर मदीना से वापस आ रहा है, मदीने वाले कोई असरार नजर नहीं, मदीने वाले कोई असरार नजर नहीं, मदीने में रह गया, मदीने वाले की शक्ल सूरत नसीब नहीं, मदीने वाले का लिबास नसीब नहीं, मदीने वाले जैसा उठना बैठना नसीब नहीं,
मदीने वाले गाड़ी खुशियाँ गमियाँ नसीब है। तो मेरे अजीज मेरे दोस्तों, यानी समझना इस बात को है कि दुनिया के अंदर क्यों आए हैं, वो करेंगे वमा अदलहुम रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। जो कुछ मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दें वो ले लो, और जिस चीज़ से रोके उससे रुक जाओ। जो काम हुजूर ने किया है वो हम करेंगे, और जो हुजूर ने नहीं किया वो हम नहीं करेंगे। मेरे अजीज़ों मेरे दोस्तों, एक है शरीयत, एक है शरीयत, एक है तबीयत, एक है तबीयत, एक है शरीयत। शरीयत जन्नत की तरफ ले जाती है, तबीयत जहन्नम की तरफ ले जाती है। शरीयत कहती है नमाज का टाइम हो गया, उठ जा, कारोबार छोड़ दे, नींद छोड़ दे, घर बार छोड़ दे, ये वो अब नमाज पढ़, ये शरीयत कहती है। तबीयत कहती है नहीं, अभी आराम करना है, सर्दी है बाहर, बारिश लगी हुई है, तुझे आराम की ज़रूरत है, कल सारा दिन काम करता रहा है, मजदूरी करता रहा है, अभी फिर उठकर मजदूरी। ये क्या है? ये तबीयत है, ये तबीयत है। हमने किसकी माननी है मेरे अजीज़? हमने सब किसकी माननी है? हमने रब की माननी है। आज मेहनत हो रही है, कोशिश हो रही है, किसकी हो रही है? एक आदमी मेहनत कर रहा है, अपने आप को थका रहा है, इस पे थका रहा है, अल्लाह को राजी करने में अपने आप को थका रहा है। और एक आदमी, दोनों थका रहे हैं, दोनों मेहनत कर रहे हैं, दोनों कोशिश कर रहे हैं, दूसरा अपने आप को थका रहा है, किस बात पे? अल्लाह को नाराज कर रहा है, अल्लाह को नाराज कर रहा है। तो मेरे अजीज़ मेरे दोस्तों, हमने किसको राजी करना है? रब को राजी करना है, सबको राजी नहीं करना। न सब राजी होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है, अल्लाह जल्ल शानो मैं अपने हुज़ूर से अल्लाह हम सब से राजी हो जाए। आखिर दावाना